عن نبی صالح عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر الصدقۃ ما بقی غنا والید العلیا خیر من الید السفلی وابدأ بمن تعول۔ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ دے حدیث تپارا باب دا کے خود رہے چکل انسان خرچ گئی خیرات گئی رقم دینا شروع کی، یعنی بہترین خیرات بکوی چاہا سڑے کی۔ خیرات عربی لفظ ہے، عربے کے دے مانا نیکی کولی، دا سے ڈیر الفاظ بھی چداغے عربی او مفہوم بھی او کله چې هغه لفظ نور جب و تراشی نے بیان تکے وجدا معنی استعمالی یو سغے کمونس کی ندام خیرات دے او کہ یو سغے دا اللہ بنو خرچہ کی ندام خیرات کہ خیرات اصل کی ویلیشی نیکے کولو تا فاستبقوا الخیرات دیو بل لڑوان دشے نیکے کولو گیا۔ اس قرآن کی ستا خیرات ہوئی نو پختانہ غیتا خیرات نہ ہوئی، پختنو پنیز باندے پدے جب اکی دا خیرات استعمال دائی جسڑے دیگونا باقی کی وغد اللہ لار کی ورکی دا ٹھیک دے جے تعام دام خیرات دے دیو حاجت مند خیٹا مڑول دا خیرات دے، لیکن خیرات پدے کے منحصر نہ دے، یعنی خیرات یہ وعدے دے تنوی چے انسان دے یا انسان مور کی کہ یو بنی آدم لے جامع واخلی یا بالفرض حج کی زکاة ورکی منذ کی کلمہ لا الہ الا اللہ ہوئی ذکر اذکار کی شریعت دیٹو لتا خیرات ہوئی راٹولے نیکے دی کمی تا چے پختو کی منگا خیرات ہوئی نا عربے کے غیر صدقہ ہوئی۔ پختو اردو کی خلق صدقہ و خیرات دیو بل مترادف ہوئی دادا ہر جب زال نزال لے استعمالات پکار دائی چے انسان دان پدے پوئے گی چے دے اولس شریعت کے استعمال پکم معنی کی اور زمون پجب کے اور زمون محاورہ کے داغے استعمال پسکی پدے بانے ڈے لوے مسائل حل کی گئی وہ کدا فرق نہ کئی بنے آدم طبیعت اشمیرہ مسائل پخپل بیرش تبار کے شریعت کی سطح خیرات ہوئی نیکی کول صدقہ کول داغی ابتدا بسوئے دکم زینے گئی۔ امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ دے پسے تاکم حدیث شمارے لگے دے پسے یوبل حدیث لگے اغیرہ ترتیب یا پتہ لگی چے انسان دے ابتدا دکم زینے گئی۔ صحابی راغے ہوئی چی یا رسول اللہ ما سر یو دینار دے یو اشرفے دراسلہ داورتا فرمائی پزان خرچ کر دا طریقہ کئی منطقی عقلی طریقہ چسڑے بشورو دکم دینے گئی۔ یو بنی آدم پیسے گٹی نہ دے بے ابتدا دزان نے کئی دا خرچوں کا دبل چانا ہو گئی پکور کی دا گٹے وٹے یو بنی آدم دے آگا بنی آدم ہمیشہ بیماری علاج نہ کئی جانلا
और हर वक्त लग्या दे दीरा पारा च पैसे गटम तो सवाल लाए कि कदा यो सड़ेम दे कोर न कंडम शी ब्या उसकी दा दानिशमंदी न दे इंसान दे दबल लपार जुंदी अवल दे दखल जुंद इंतजाम की पल बीमारी दे रुस्तु की रुस्तु वरूर गया दे तो इब्दा बिमन ताउल शोरो दाग देने की कमचे तदा अयाल में इब्दा बिनफ्सिक जान शोरो नार तो ही मासर अबल दीनार मुश्तरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई दा दीनार पल कोरवाले आने लगा नागवी मासर द्रेम दीनार मुश्तरे नार तो फरमाई दा पखपल औलाद लगा नार तरतीब दे कम के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द खर्च द पारफी अमलन सड़े दे इब्तिदा जान न की नबिया द्वैम हकदार कोरवाला नबिया औलाद नबिया साहबी हुई चिक मासर नूर से पैसी नबिया वसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फरमाई पागे उस बतख पोशे दबा समत यानी दी की मुंगता द इन्फाक फी सबिलिल्लाह दाल्ला पलार की द खैर खैरात कौनो तरीक़ों को जमुंग खुद तरतीब दारे जमुंग हमेशा या इफराद की या तफरीद की दे जमाने के द खर्च पर मामले के मुंग तफरीद की हो अल्लाह लार के खर्च कोल नहीं खर्चे जमुंगा पर दुनियाई सुजुनो ढेर की आगे इल्मुना चाहे तो असरी उलूम हुई स्कूल भी कॉलेज भी यूनिवर्सिटी भी पाए खर्चे के ही खलक और तवे चे खर्चे पर दीन मानने होगा ना आगे तरफ तंद्रा दी ना तफरीद थे ना कमेरे यो माशूम चे प्रेप के सबक हुई तो कम से कम दागा दमियाश के खर्चा द्वत वनीम जरा 300 रुपये कम से कम दागा तल रातल दागा फीस बीस दागा ट्यूशन और दागा जेब खर्च चवाते दागा तरस यो माशूम चिकल हम अगर बाने असरी उलूम हासिल हो देर पारा च दागा जुन खैस्ते अगर चाह जुन ने खैस्ते की ना लेकिन स्कूलों के चाल सनोर दी उस्तादान चिकम तो उस्तादान वही हकीकी मानो के नंडेर कम नहीं होगा और पैसों गटलो दपारसो दंदे दपार योशे जो उठो देखल उठब उस्तादा नवेल पाकिस्तान के तालीम दा बराए रोजगार इरा जहन दचानिश तरे जद अखबल बचोला मुस्तकबिल बसंग खजोड़ो बल्कि रागे बुनियाद द पैसों मादा परस्ते बांध तदे वजन से नतीजा न रोजी आगा स्कूल में चागा ढेर कीमती स्कूल में गण लिखी दागी शागिर्दान चिमुंग राशि बरा मास्टर लेवल बाने फिर पीएचडी लेवल बाने ऐसे वाला रोज यानी अगर नंबर कम से तालिब इल्म सररी दादी अगस्ती दा जमुंगा दीनी दुनियाई हालत है चाहे बाने मुंग पर जरगुन रुपए दवा दो लेकिन दागे नतीजा सिफर रहा यो यो किताब 200 300 400 रुपए वाने 500 रुपए वाली यो किताबी नवाज हुक्म फर्ज देबल पहलू तमुंगो गुरु चिमाशुमल यो खोगन दे कुरान मजीद पगार दे नए वजात नजात की दिए सही 200 हुई या 200 हुई अब चढ़ते उम्र की अवजल अखली जमुंग चिपाए पैसे लगो जमुंग लाश रखी 300 रुपए वाला ऑर्डर ग्रांड न रहे इन्हें जमुंग मात दपरस्ती और जमुंग दीनी खर्चा
ځمکې اسمان فرق دی، ډېر زیات تفریط دی، ډېر کمی دی. هلته مونږ د یو شاګرد په سر باندې 900,000 روپۍ فیس ورکوو، خو د قرآن مجید استاد مونږ څومره فیس ورکوو؟ که د یو ماشوم نه 50 روپۍ طلب کې چې ته راوړه، د خلکو ته ډېر مشکل ښکاري چې خو دومره ګران کار دی. یعنې مونږ خو دې ځای ته راوغورځېدو اخلاقي لحاظ سره. نو مونږ دې ترتیب باندې به څه پوه شو چې د الله په لار کې خرچه خلک کوي، نو څنګه وګي؟ په دې خو خلک پوهېږي چې د هغې په زړه کې دا تړپ موجود وي چې د الله په لار کې به خرچ څنګه وکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته ترتیب ښیي. ترتیب دا دی چې انسان د اول د خپل ځان نه شروع کړي. ځان نه دا مطلب چې د لباس ته مزېداري، د ده خېټه دې مړۍ، د ده ویښتو شکل شباهت ته مزېداري، د ده صحت دې ښیي، ډېرې دماغي طور ټیکي. د یو سړی د یو کور سربراہ چې په خپله سم و، نو دی به اوس د بچو خدمت کولی شي، دی بچو له ګټه وټه کولی شي. اوس پلان لګیایي ټول عمر پیدایش نوالی د ماشوم د هغه تر واده پورې هغه لګیایي، مسلسل محنت کوي، لیکن د پلار عزت او د پلار احترام هڅوک نه کوي. دا ټیک ده چې د مور په شریعت کې یو اهمیت شته، هغې نه انکار نه کوو، لیکن د هغې اهمیت خدا مطلب نه دی چې خلک دې د پلار باندې طبیعت نه خرابوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ته فرمایي پلار د جنت د مینځ په دروازو کې یو دروازه ده. یو بني آدم چې کاغه د جنت د مینځ دروازه باندې داخلېدل غواړي، هغه له د پلار خدمت کول وګار. زمونږ د بچو ذهن داسې نه دی، هغې ته خو جماعتونو کې صرف دا خولی شي چې جنت د مور خوږې دی، دروغ وایي ورته، جنت د مور خوږې نه وي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرامین د هغه حدیث چې سړي ترکنې په صحیح تناظر کې نه کتلې، نو دا حالات دا کم چې جوړ دي. د مور خدمت ضروری دی، فرض دی. آیا دا خبره درسته؟ دا کومه چې وایي چې الجنت تحت اقدام الامهات، که دا حدیث دی بالفرض، دا کوم ځای لیکلی دی؟ آیا د نبی صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې د حدیث په کتابونو کې دا الفاظ ملاویږي؟ جو خبره غلطه مشهوره شي بس خلک یې بیانوي. صحیح بخاری کی حدیث ہے، یو صحابی راغی، هغه وایي چې یا رسول الله کتب تو فی کذا و کذا، زمانوم په فلان کې غزا کې او په فلان کې غزا کې لیکل شوی دی، او تاسو اعلان کړی دی د جهاد چې زه جهاد ته لاړ شم. خو ما ته یو مسله ده، هغه مسله دا چې زما مور بیماره ده، په دې وخت کې زه څه وکړم؟ آیا جهاد ته لاړ شم او که د هغې بیمارې مور خدمت وکړم؟ ځکه کور کې څوک شته نه، بل زما نه علاوه نه څه نارینه شته نه زنانه. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته فرمایي چې دا ټیک ده چې الجنت تحت ظلال السیوف، دا صحیح ده، جهاد په خپل ځای فرض دی، لیکن ستا مور دا مسلمان ده، دا هغې د خدمت څوک نشته او بیماره ده، نو جنتو کا تحت قدمیها، ستا جنت دا هغې خدمت کې ده. یو قاعده نه ده ویلې چې الجنت تحت اقدام الامهات. یو مور چې په خپله جنتي نه وي، نو په هغې کې به چاته څه جنت ملو شي؟ خدمت په خپل ځای فرض دي، د هغې نه انکار نه کوو، لیکن دا قاعده غلطه ده. یو مشرک مور ده، یو کافر مور ده، نو د هغې خدمت په بچي باندې لازم نه چې کوي ورته، لیکن خپله جنتي نه، د هغې د خپل لاندې به جنت کوم ځای بلو شي.
पदा से किस्म रिवायतुन बाने खल्क द प्लार इज्जत खत्म कर रहे मां चरता नहीं औरीदली कि आलिम लगेदली अगर प्लार फजीलत बयान करी बस टूल उमर वोट नतावी की रातावी सवाल लाए चदा बचे दुनिया ता दरावस्तो बुनियादी सबब सोख दे प्लार रे कमोड़ दा प्लार रे बया द पैदाइश ना तर आखिर पूरे दो पारा टोल मेहनत न सूख गई प्लार न तपोसो के सूख गई मोर गई प्लार खुदा ठीक था चे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मोर द खिदमत फर्जियत वेल रहे द्रे जले अगेर तरजीम वर करे दा अगेर इनकार न को लेकिन दा कम रविय जमुंग द खल्क जरा कि प्लार ने सिफर के जरा वर करी और टोल तवज्जो आवाज मोड़ते ही तो दा रविय गलत रहा दा दुरुस्त न रहा उस खुदा से खल कभी चाही मोड़ तम तवज्जो नहीं तवे रेर आसमान न पत्पल राप रहे होते जब न प्लार पे जी न मोड़ पे जी दा टोल एक गलतेरी इंसान ने शोरो दखपल जान नौ की ब्या द्वैम नंबर के आगा बन आदम इब्दा बिमन ताउल सो के दा आया अल्लाह नबी सल्लल्लाहु मुक्त तरीका को दला यो सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुलिन लागे जामे खराब है खीरे ने बद बुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल सारा दुमरम ने की जामे हुई गरीब थे सड़े ठीक था हर वक्त नवे जामे निशी अगुस्ते हो कम से कम सफा गोली शी तो निशी तो बेयो मालदार लीदो चिरागल लिबास खराब हो कमजोर हो और तय फरमायल अल्लाह पदे डेर रजा की चिदाग द नेमत असर पदे इंसान करश नेमत माल ले तरह के अल्लाह माल दरकर दे पकार रही जिसता जामे खुली मजेदारी जमुन ख्याल लाए कि पजान बाने पैसे खर्च कवल गंदे खैरात न रहे नबी वसल्लम फरमाई वो मरे खैरात हम तक करे कि कम सड़े गठ ककी तो आया आगा सड़े व सम खुराक न गई समस्काक बन गई सबने कोरों के और रिवाज दे यो खरा खशे रोड़ा बिलफरज अगर के दवा न कोर के चिकम मने टरानी का न सजे अगे मुझे दाम बेलमा लगी तो सबा ताल पकारी की चेरा दा माल रा के दे इस्तेमालो तो उल्टा ता तब हुई चना दा को बेलमा ला पकारी स्वाल है जो शेर आवड़े मारे गठले मारे बेलमा जमाना कीमती न दागे अवल इस्तेमाल हम बात है दा ठीक है चले मेल मानो एहतराम पखपल जरूरी है दारे वाजू नहीं जमुंग दे माशरा की दा गलत थी जने भाई दसड़ी में बड़स्तन नहीं टोल पर पीर अब अलाशे बिस्तरे प्रति रावले ना जाए तजने मेलमा दा पार मेलमा वाने में खलक खैरात गटी अवल नजान खुशोरों पे कन अल्लाह मन्ना पकार दाई च द इंसान खपल वजूद दे द पैसों ना दो सहूलतुन ना अवल दे मुतमत्तिश अवल दे फैदवा पदे के वह खैरात ला खैरात दे यानी पखपल जान खर्चा कवल ला खैरात तो ब्या द्वेम फरमायल कि खपल औलाद बाने खर्चा कवल दाम खैरात दे और खपल खजा बाने खर्चा कवल दाम खैरात दर्दे पूरे च फरमायल वे च खजिला डोड़े और कवल दाम खैरात दे नानी की कौल लिए द सदक़े कम तसव्वुर च जमुंग पनीज दे गलत दे ना दुरुस्त पकार दारे च सड़े सदक़ात दखपल जान न शुरू की खपल जाने सम को खुराक का सम दे बीमारे और निश्ता न ब्या दे खपल खजेता औलाद तब तवज्जो मुंगड़े खलक बिनु दासो हमली दिली कि दजवी गरीबे यो
सपलई ओ बले नहीं, यो जुराबे ओ बले जुराबे नहीं, और जे बाहर को रे यार चाला पैसे और गई प्ला रहे यो दे किसल और करे बल्ले 200 और करे ये सोक मनंग राजी अगला पैसे और गई फकीरा अगला पैसे और गई आखिर दे यो सड़ी ना बात दागत बच्ची अवल तपूस की यो कर प्रिंस नहीं अवल तपूस देखे असल दारा चिबार जमुंगा नुम की बल्ले चिमुंगा खर्चों को नुम की प्लान की लिए तुमरा पैसे और गए लेकिन औलाद पाने चिकमा खर्चे की रागी नुम न की तो देवजना औलाद तखलक नहीं तैयार बायत से सड़े औलाद बाने खर्चों की भला खज बाने खर्चों की तो खर्चों दाए तरतीब दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे हदीस किसी मुंतदा जरा खर्च तरतीब दगरे करे चिमुंग पबल चा खर्च गो यानी खैरात को बल चाले पैसे और गो तो दागेर अपारे यो कैदा खोद ले मुंग चे बेहतरीन खैरात अगर है चाहे पसे इंसान गोरे मालदार बादिश देखिए यो जहन जोड़े मुंगला लेकिन साहबी रहे जो फात की तागा वही या रसूल अल्लाह माख पर टोल माल दा अल्लाह पलार के वक़फ़ कर तो खैरात थे सुमरा माल दौलत समाज रहे टोल दा अल्लाह दबार ना तपोज के इस्ता बचिश्ता है अफरमाई यौज बचिश्ता जी बचिश्ता है नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई स्तादा खैरात दा कम का चितकर टोल माल वक़फ़ के नस्ता बची बस बास गई दा कमाल न दे सड़े टोल माल ला अल्लाह पलार के होती अब यह फरमाया स्ता बची हल करा सबा यतकफ़फ़ुन्नास हल को तब लाश नहीं बोली जनाब नार सदी प्रीखी से प्रीख वगैरह अल्लाह पलार की खर्च ली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देना मना होगा दा दुरुस्त तरीका ना चियो सड़े टोल माल बाहर खर्च की और कोर के बची पुगरी दा तरीका ना दुरुस्त आन ज़ाहर गनन सही बुखारी रिवायत दगरे अदलता फरमाई चिदागे नरुस तो मालदारी बाकी पाती यानी खर्चा कवाल अल्लाह पलार की कुरान दे रपा ढेर बेहतरीन लार को दिल वला तजाल यदक मगलूलतन इला उनुक़ि वला तबसुतहा कुल्लल बस्त पल्ला सट पोरे मत चियोजे की दा अल्लाह पर दीन बांधे द खर्च टोलो जरूरत है और सालाह जेब तो नहीं ऐसे मकवा और दासिम मकवा चला तबसुतहा कुल्लल बस्त चला से पूरा कोला उकड़े बस जेब की जिसे या खर्च के बल्कि दी पमियस की और लार बाने तरवान शर्मिंदगी न बम बची गुनाह न बम बची तबार के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंतड़ुम बने जुमला दाखी कि बेहतरीन खैरात आगरे चे इंसान पागे पसे मालदार पादिशी पैसे वरसरा पादिशी तो ब्याद वहम फरमाई कि वल यदुल उलिया खैरुम मिनल यदिस सुफला दो किस्म खलती ये वाकई चागद अल्लाह पलार की खर्च कही और ये वाकई चागद अल्लाह पनुबा निगवाड़ी इन्हें यो हाजतमंद है गरीब सड़े मकारदारे च सड़े रेखपल हाजतुना अल्लाह दरबार तोड़ी और पकार रहे चे इंसान मेहनत मजदूरी गई सवाल पसीने गिर गई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम तो फरमाई लू कि सेवाद अल्लाह ना दबल चान सवाल मकवे मकवाला जान हदीस किताबों के और तारीख किताबों के रास्ते सहाबे किराम पलार इतल
तेज़े सर बदलल, जिहादुन लवजलल, तिजारत लवजलल, सोलेन बस शे ओ वर्जेत और लांदे बखलक रवानो दासे कसान बू ची कवरते ले जदा शेर उचित कमाल उचित करे, लेकिन अभी पदे वादक लेवा चुंग बजाना सवाल लगो तो तारीख खुद लीदा हदीस किताबुन सहाबी बा देर तेज रफ्तार है कि तो सुशे बहु वर्जेत सोली बेउद रो रहा कुछ बशो अशेब रवागस जा बरो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पल मरगरी दा से तय हो हदीस नगवाली ना और को उनकी इनागा जे जोड़ोल न पदे तरीके जोड़ोल जे बल तबा पललचाती नजर न गोरे जमा वसो के इमदाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुम लड़ो अखलाक मालिक दलता खलक चलू न खई औलाद तक कि रोहनी सूरत वसंग जोड़े तो जड़ा शक्ल वसंग जोड़े बल सड़े पदान संग मेहरबान के कि में जावे बाचे कि खलक ताव गणी चावदा मजबूर है तो रसूलुल्लाह सल्लम तो दे बेगैरते दरसुन बना और गोल अगर बवेल जमा मरगरे बागैरत पगार दे बेगैरत ना और दे वजना अगबा बिला जरूरत कर्ज अगस्तो बाने खफके यदि यो खो यो सड़े दागद मर गो तो जुन सवाल ले नो का कर्ज वाली पुटिंग उस सवाल चाहते जो गोरे नो कर्ज पसी रवान दी टोल मामलाते द कर्ज रवान दी इस्लाम द कर्ज मरगर ध्यान गई यो बनी आदम के अखपल सादर मुताबिक पे उगदे करे तो शायद चलता द कर्ज जरूरत नहीं कर्ज खलक अखली जगीद अखबल सादर न सेवाख पे उगदे करे सुमरल वे गुनारे शहीद नीख पड़ेगा जन्नती तो कुरान और हदीस नसूस थी बड़े बाप के शहीद बिल्कुल जन्नती रहे अलबत्ता ये शेद आसर है चिकन शहीद पर दिमाग साबित ये जन्नत निश्चित रहे और कर्ज गप जो करे खल को जन्नत हर सड़े मजे चढ़ी सार मुझे हदीस वायु सार उमदा किसे माओ यो सड़े कर्ज सद पारा खली तेरा पारा ही चरगा नो पूरी तेरा पारा नहीं की जमा जरूरत पूरी कर्ज तेरा पारा खली जमात तोर दासे गाड़े में लोशी जागा फलाने किस्म गाड़ी दे मजो खलक बर्बाद कर तो मुझ उस्ताद मुहतरम ने अलवी रहमतुल्लाह फरमायल अजीब खलक दे दमजो दपारा कर्जुना आखली दा दखली मजा जायका दा तरके में पूरी और तर मरे पूरी नो ये सड़े किचर गुखरी नो मरे पूरी सड़े पूरी की जवादा चरक दे लाने पे सो पूरी लाने हो के सड़े प्याव सर डोड़े उखरी नो तरने दे पूरे त्रिखवाई लाने टोले उशे बायत चेन सारा अंजान पदे पुए की चजान कर्जुने के नोडो बई खलक तबार के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमाई जमा उम्मती बवरकउन की अगस्तुन के बनाई वरकउन के लाश दा अगस्तुन की लाश न बेहतर रहे और ये सोच गया उस इदा तालीम बनो और को औलाद ला नस्ल ला जित खैर वाला खल्क दाब वर्कू चित वर्कउन की शरा अल्लाह बलत यह इंसान तो जरूरत है न मुंगदे वर्कउन की शुरू आगदा पारा अब दी तो नहीं जुड़ू चार सवाल शुरू की यानी कम माशरा के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुड़ो वाड़ी नागा तो खियार माशरा दा अगद लिदुन को माशरा दा दलंदो माशरा ना जमुन खलक कोडे लांदरी ख्वा के गरीब सड़े वसर अप्रूति बीमार दलोगे मरी
لکه جماعت کې چرته مدرسې لپاره چندې په لوډ سپیکر خلک نمونه اخلي ناغله پیسې به ورکړي اخوا کې سړی نه دا ولې نه ویني پاغه نوم نه کیږي په د بار پاغه نوم کیږي لوډ سپیکر باندې اعلان کیږي ورته دعاګانې کیږي اخلاقی طور موږ دومره راوړېدلې الید العلیا خیر من الید السفلی ورکون کی لاس دارا غستون کی لاس نه بهتر دی پختو کې العلیا معنی پورته دی او سفلی معنی اعلان دی زمونږ استاد محترم الله علیه وسلم الله عبد السلام رحمه الله اته دا حدیث نبی ابل لطیفه ویل پښتانه نسوار کوي نسوار چونډې چې سړی د بل نه غواړي دا اوسه کې راځي دا خیرات کې راځي زکات کې راځي داس شي اوس حدیث چې مونږ ګورو نه خدای چې ورکون کې لاس اغستون کې لاس نه بهتر دی پاسنه لاس سلام لاس نه بهتر دی چې کله سړی نسوار چاله ورکې نه ورکون کې لاس کا دی دلته اغستون کې دا پاسه دی دا هغه علمي لطیفه ده مقصد پیدا چې نسوارو کې څه صدقه او خیرات نشته بلکې دا معصیت کې گناہ کې امداد کول او قرآن قاعده پیش کړی دا چې تعاونوا علی البر والتقوا ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان د بر او تقوا کارونو کې یو ور سره امداد کوي د گناہ په کارونو کې مکوي نوار کې هم ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې احادیثو کې تعلیم دارا کو چې کله سره صاحب استطاعتی پیسې ور سره خرچه گئی ناول خپل ځان خیال وساتي د خپل اولاد خیال وساتي د خپل خځه خیال وساتي باید خپل چم گاون خیال وساتي هغه نورستره بیا بار ولي ابدا بمن تعول د چا چې کوم بلا د کوم عیال سره تعلق دی اول داغي خیال وساتي رستره بیا د نور خلکو خیال وساتي او دا ذهن موږ له صفا کو چې کله موږ د اولاد د پاره سکار کوو نو دا صدقه ده دا خیرات ده د خځې د پاره سکار کوو الله په دې اجر راکړي دا فرض نه دی یوازې دا د اجر د پاره بنیادی ذریعہ ده اقول قولی هذا استغفر الله لكم لسائر